बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ऑस्ट्रेलिया में खौफनाक हमला, बल्कि यूं कहिए कि तारीख का दूसरा खौफनाक तरीन हमला हुआ है। और उस हमले के बाद की जो सूरत हाल है वो आप इसके बारे में क्या जानते हैं, इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, एनी शाहिदीन ने क्या देखा, और नाज़रीन हमला आवर का ताल्लुक कहाँ से है, पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से, कहाँ से, इसकी तमाम तर डिटेल पाकिस्तान की जानिब से क्या कहा जा रहा है। और इसके बाद नाज़रीन ये जो एनी शाहिदीन है उन्होंने जो देखा, और एक जो ऑस्ट्रेलिया का नेशनल हीरो करार दिया गया वो शख्स कौन, जिसने दहशतगर्द से गन छीनी, इसकी तमाम तर डिटेल्स जो हैं वो आज के इस वीलॉग में आप जान पाएंगे। और इससे जुड़ी हुई ताज़ा तरीन जो अपडेट्स हैं कि अब तक की तादाद जो है वो मरने वालों की कितनी हो चुकी है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, ऑस्ट्रेलिया में साउथ वेल्स का जो शहर है, बॉन्डी का जो साहिल है, वहाँ पर अचानक जो है वो भगदड़ मचती है, धमाके होते हैं और उसके बाद फायरिंग शुरू हो जाती है। दो हमला आवर, जिसमें नाज़रीन एक शख्स जिसका नाम नवीद अकरम बताया जा रहा है वो, और एक दूसरा दहशतगर्द, इनकी जानिब से हमला किया जाता है। गाड़ी के अंदर बड़ी तादाद में धमाका खेज मवाद और तमाम तर चीज़ें वो भी बरामद हुई। लेकिन ये जो हमला हुआ है, इस हमले के अंदर अचानक जो है वो बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो तड़प तड़प कर साहिल पे गिर रहे थे। जो फुटेज सामने आई है वो बड़ी दर्दनाक मनासिर। ऑस्ट्रेलियाई हुकाम के मुताबिक अभी तक 12 अफराद जो है वो हलाक हो चुके हैं। इब्तदाई तौर पे हलाकों की तादाद 10 बताई गई थी, मजीद 2 लोग जो है हलाक हो चुके हैं। और नाज़रीन, तकरीबन इस वक्त 30 से ज़्यादा लोग ज़ख्मी हैं, जिसमें 2 पुलिस एहलकार भी हैं। 20 डॉक्टरों की टीम जो है उनके ऑपरेशंस कर रही है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त ऑस्ट्रेलिया के अंदर हंगामी हालात नाफिज कर दिए गए हैं। इस हमले को ऑस्ट्रेलिया की तारीख का दूसरा बड़ा और खौफनाक तरीन हमला करार दिया जा रहा है। और नाज़रीन, ये हमला ऐसे मौके पे हुआ कि जब यहूदियों का त्यौहार हनुका जो है वो सेलिब्रेशन हो रहा था, और उसी दौरान जो है ये अटैक किया गया। और नाज़रीन, जो हमला आवर है नवीद अकरम, इसके हवाले से कुछ फुटेजेस भी सामने आई हैं, जिसमें ये तजवीद के हवाले से एक कोर्स मुकम्मल करने के लिए अपने उस्ताद के साथ खड़ा है। और इसके अलावा भी कुछ चीज़ें जो है एविडेंस इसके सामने आए हैं। 24 साला नवीद अकरम जो है, इसका ताल्लुक जो है वो नाज़रीन अफगानिस्तान से बताया जा रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चले कि जो भारतीय और अफगानिस्तान का मीडिया है वो शोर शराबा ये करने की कोशिश कर रहा है कि ये जो हमला है ये नवीद अकरम का ताल्लुक पाकिस्तान से है, लेकिन नाज़रीन ये अफगान नेशनल है। और ये बहुत पहले वहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में पहुंचे थे। और उसके बाद इसने एक जो तस्वीर सामने आई है नवीद अकरम जो ऊपर असला और गोला बारूद असला लिए खड़ा हुआ है, उसकी तस्वीर वाज़ेह तौर पे देखी जा सकती है। एक हमलावर मारा गया है, दूसरा शदीद जख्मी हालत में ज़ेरे इलाज है। इस वक्त नाज़रीन सूरत हाल ये है कि पुलिस ने कहा कि अफवाहों के ऊपर कान ना धरें, और जब तक ऑफिशियल स्टेटमेंट्स ना दी जाएं तब तक जो है वो चीज़ों के ऊपर बिलीव ना करें। दूसरी जानिब नाज़रीन, जो अहमद अल अहमद नाम का एक ऑस्ट्रेलवी शहरी, जिसने जुर्रतमंदी का मुजाहरा करते हुए दहशतगर्द की जो गन है वो उससे छीनी, उसको ऑस्ट्रेलिया का इस वक्त हीरो करार दिया जा रहा है। उससे कहा जा रहा है कि ये नेशनल हीरो है जिसने मज़ीद ज़िंदगियां जो हैं वो गुल होने से बचाई हैं, जिन्होंने मज़ीद लोगों को बचाया है और बड़ी जमा मर्दी का मुजाहरा किया और उसने दहशतगर्द से गन छीनी। तो नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अफगानिस्तान और भारतीय मीडिया, ऑस्ट्रेलिया की जानिब से इस तरह की कोई स्टेटमेंट नहीं दी गई, लेकिन भारत और अफगानिस्तान का मीडिया ये बात कर रहा है जी कि ये इसका ताल्लुक जो है वो दाइश से था और दाइश खुरासान से इसका ताल्लुक, और ये पाकिस्तान के साथ लिंक्ड है। पाकिस्तान से इसका ताल्लुक है नवीद अकरम का, जो कि हमले में मुलविस है। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के सदर जो है उन्होंने ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट से इस अंदोहनाक वाक़े पर दिल की अथाह गहराइयों से दिली रंज जो है वो और अफसोस का इजहार किया है। और साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि ये जो इंसान, आम लोगों का कत्ल करने वाले इंसान नहीं हो सकते, ये हैवानों से भी बदतर है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त अफगानिस्तान पूरी दुनिया के अंदर दहशतगर्दी फैला रहा है, और यही चीज़ जो है वो
ابھی چند دن پہلے آپ کو پتا ہے کہ آسٹریلیا کی جانب سے افغانستان کے اوپر ایک پابندی لگائی گئی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ آسٹریلیا کی جو انہوں نے جو آسٹریلیائی گورنمنٹ ہے انہوں نے انڈیویجولی یعنی ایک تو اقوام متحدہ کی جانب سے جو افغانستان کے طالبان کی لیڈرشپ ہے ان کے اوپر پابندی لگائی گئی ہے, تو اب آسٹریلیا نے انڈیویجولی بھی ان کے 8 اہم ترین وزراء ہیں جن کے اوپر پابندی لگائی تھی. میں بھی کہ یہی تکلیف ان کو اس چیز کی ہے. اور اس سے پہلے آپ کو بتایا ناظرین کہ جو آسٹریلیا ہے اس میں پہلے بھی اس طرح کی جو دہشت گردانہ قسم کی کارروائیوں کے حوالے سے کچھ غیر معمولی واقعات ماضی میں پیش آ چکے ہیں. اب ممکنہ طور پہ جو آسٹریلیا کی جانب سے پابندی لگائی گئی ہے تو اس کو لے کر آسٹریلیا کو سبق سکھانے کے لیے جو افغانستان کی حکومت ہے انہوں نے اپنے جو ان کے سہولت کار جو ان کے وہاں پہ کارندے ہیں ان کے ذریعے یہ اٹیک کر کے کوئی میسج دیا ہو. لیکن ناظرین اس وقت داعش خراسان جس کا گڑھ جو ہے وہ افغانستان کے اندر ہے, القاعدہ کا گڑھ افغانستان کے اندر ہے. چند دن پہلے یہ بھی خبر آ چکی ہے کہ افغان طالبان کے بالکل انڈر کنٹرول جو القاعدہ کے اہم ترین کمانڈر وہ جس میں جو اس کے روح رواں یا پھر اس کے جو سربراہ تھے القاعدہ کے ان کے بیٹے کا بھی وہاں پہ موجود ہونا جو ہے وہ خبروں میں آ چکا ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ انٹرنیشنل دہشت گرد تنظیموں کا گڑھ افغانستان بنا ہوا ہے. اور افغانستان کی جانب سے کہا جی کہ داعش خراسان کے اڈے جو ہے پاکستان میں, امریکہ اس بات کو ڈینائی کر چکا ہے کہ اس کا تعلق کسی بھی قسم کا پاکستان سے نہیں ہے. لیکن جو افغانستان ہے اور بھارتی اکاؤنٹس ہیں وہ مسلسل رپورٹ یہ کر رہے ہیں کہ جی یہ نوید اکرم پاکستان سے اس کا تعلق ہے. لیکن ناظرین یہ افغان نیشنل ہے اور یہ عرصہ دراز سے وہاں پہ سکونت اختیار کیے ہوئے تھا اور اچانک ان کی جانب سے یہ حملہ کیا گیا. اور ناظرین جو سیکیورٹی ذرائع ان کا کہنا ہے کہ ممکنہ طور پہ 2 حملہ آوروں کے علاوہ کوئی تیسرا چوتھا حملہ آور جو ہے وہ بھی اس میں شامل ہو سکتا ہے اس پلاننگ کے اندر, جنہوں نے اس دہشت گردانہ منصوبے کو عملی جامہ پہنانے میں کردار ادا کیا ہے. بہرحال ناظرین افسوس کا اظہار ہے جہاں پہ معصوم لوگ مارے جاتے ہیں وہ کہیں پر بھی ہوں جن کا کوئی قصور نہیں ہوتا, جو کسی کو نقصان نہیں پہنچا رہے ہوتے, تو یہ قابل مذمت ہوتا ہے. پاکستان میں روزانہ اس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں کہ جس میں پاکستان دہشت گردوں کے خلاف آپریشن بھی کر رہا ہے, دہشت گرد جو ہے معصوم لوگوں کا قتل بھی کر رہے ہیں. اسی طرح سے اب ان مغربی ممالک کے اندر ان کے ہاتھ پہنچ چکے ہیں. چند دن پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ افغانستان کے جو نیشنل ہیں ان کو جرمنی میں گرفتار کیا گیا. امریکہ کے اندر جو حملہ ہوا تھا امریکن جو وائٹ ہاؤس گارڈز ہیں ان کے اوپر جو اٹیک ہوا تھا اس میں بھی افغانی شہریوں کے ملوث ہونے کے ناقابل تردید ثبوت سامنے آئے. اس کے ساتھ ہی ناظرین جو مختلف ایریاز ہیں مختلف ممالک ہیں اس میں ناظرین فرانس کے اندر ایک حملے سے پہلے ہی گرفتاری کر لی گئی اور اس کا تعلق بھی افغانستان سے تھا. تو یہ جہاں جہاں پہ بھی نمک حرام جاتے ہیں ناظرین وہاں پہ اپنا آپ ضرور دکھاتے ہیں, وہ چاہے یہ پاکستان کے اندر ہوں, وہ چاہے یہ اس کے اندر ایران کے اندر ہوں, چاہے یہ کہیں پر بھی ہوں, وہاں پہ انہوں نے اپنا آپ ضرور دکھانا ہوتا ہے. اس وقت ناظرین لگتا ہے کہ مزید پابندیاں جو ہیں وہ افغانستان کے اوپر لگنے والی ہیں, لگ سکتی ہیں, لیکن اس وقت جو ایڑی چوٹی کا زور بھارت اور اس کی جانب سے افغانستان کی جانب سے لگایا جا رہا ہے وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ کہ ان کا تعلق پاکستان سے ہے. لیکن ناظرین یہ ایسی چیز ہے کہ آسٹریلین گورنمنٹ جو ہے وہ اس کا اعلان کرے گی اور اس کے بارے میں بتائے گی کہ اس کی نیشنلٹی کیا ہے. فی الحال انہوں نے اس کو ڈسکلوز نہیں کیا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.